जाने क्या खौफ है जो तुझे चूम कर भी नहीं जा रहा, घर में भी दिल नहीं लग रहा, काम पर भी नहीं जा रहा, जाने क्या खौफ है जो तुझे चूम कर भी नहीं जा रहा, रात के 3 बजने को हैं, यार ये कैसा महबूब है जो गले भी नहीं लग रहा और घर भी नहीं जा रहा। सबसे पहले शुक्रिया रिहान भाई का, शादिया आपी का, ये तो मेरा ख़ानदान है, उर्फिली आई है, अजीम भाई, शीतल जी और उनके दोस्त, और हेमा और विभूति और बहुत सारे इतने दोस्त हैं कि नाम लेना। साहिब सदर की इजाज़त से कुछ शेर हैं, पढ़ता हूँ, देखिएगा बस। मोहब्बत में जो सुन रखा था वैसा कुछ नहीं होता, मोहब्बत में जो सुन रखा था वैसा कुछ नहीं होता, कि इसमें बंदा मरता है ज़्यादा कुछ नहीं होता। मोहब्बत में जो सुन रखा था वैसा कुछ नहीं होता, कि इसमें बंदा मरता है ज़्यादा कुछ नहीं होता। चलो माना कि मेरा दिल मेरे महबूब का घर है, पर उसके पीछे उसके घर में क्या क्या कुछ नहीं होता। चलो माना कि मेरा दिल मेरे महबूब का घर है, पर उसके पीछे उसके घर में क्या क्या कुछ नहीं होता। ये फिल्मों में ही सबको प्यार मिल जाता है आखिर में, ये फिल्मों में ही सबको प्यार मिल जाता है आखिर में, मगर सचमुच में इस दुनिया में ऐसा कुछ नहीं होता। ये फिल्मों में ही सबको प्यार मिल जाता है आखिर में, मगर सचमुच में इस दुनिया में ऐसा कुछ नहीं होता। मेरी गुर्बत ने मुझसे मेरी दुनिया छीन ली हाफी, मेरी अम्मा तो कहती थी कि पैसा कुछ नहीं होता। मेरी गुर्बत ने मुझसे मेरी दुनिया छीन ली हाफी, मेरी अम्मा तो कहती थी कि पैसा कुछ नहीं होता। गज़ल लिखे, गले तो लगना है, गले तो लगना है, उससे कहो अभी लग जाए, गले तो लगना है, उससे कहो अभी लग जाए, यही न हो मेरा उसके बगैर जी लग जाए। गले तो लगना है, उससे कहो अभी लग जाए, यही न हो मेरा उसके बगैर जी लग जाए। मैं आ रहा हूँ तेरे पास, ये न हो कि कहीं तेरा मजाक हो और मेरी ज़िंदगी लग जाए। मैं आ रहा हूँ तेरे पास, ये न हो कि कहीं तेरा मजाक हो और मेरी ज़िंदगी लग जाए। पता करूँगा अंधेरे में किससे मिलता है, पता करूँगा अंधेरे में किससे मिलता है, और इस अमल में मुझे चाहे आग भी लग जाए। पता करूँगा अंधेरे में किससे मिलता है, और इस अमल में मुझे चाहे आग भी लग जाए। हमारे हाथ ही जलते रहेंगे सिगरेट से, हमारे हाथ ही जलते रहेंगे सिगरेट से, कभी तुम्हारे भी कपड़ों पे इस्त्री लग जाए। हमारे हाथ ही जलते रहेंगे सिगरेट से, कभी तुम्हारे भी कपड़ों पे इस्त्री लग जाए। मैं पिछले 20 बरस से तेरी गिरफ्त में हूँ, मैं पिछले 20 बरस से तेरी गिरफ्त में हूँ, कि इतनी देर में तो कोई आईजी लग जाए। मैं पिछले 20 बरस से तेरी गिरफ्त में हूँ, कि इतनी देर में तो कोई आईजी लग जाए। क्लास रूम हो या हश्र कैसे मुमकिन है, क्लास रूम हो या हश्र कैसे मुमकिन है, हमारे होते तेरी गैर हाजिरी लग जाए। बहुत शुक्रिया। वो भी सुनाता हूँ। एक और गज़ल देखिए कि मैंने ये कब कहा कि वो मुझको अकेला नहीं छोड़ता, मैंने ये कब कहा कि वो मुझको अकेला नहीं छोड़ता, छोड़ता है मगर एक दिन से ज़्यादा नहीं छोड़ता। मैंने ये कब कहा कि वो मुझको अकेला नहीं छोड़ता, छोड़ता है मगर एक दिन से ज़्यादा नहीं छोड़ता। कौन सहराओं की प्यास है इन मकानों की बुनियाद में, बारिशों से अगर बच भी जाएं तो दरिया नहीं छोड़ता। कौन सहराओं की प्यास है इन मकानों की बुनियाद में, बारिशों से अगर बच भी जाएं तो दरिया नहीं छोड़ता। दूर उम्मीद की खिड़कियों से कोई झांकता है मुझे, और मेरे गली छोड़ने तक दरीचा नहीं छोड़ता। चलिए कि मैं जिसे छोड़कर तुमसे छुप कर मिला हूँ, अगर आज वो देख लेता तो शायद वो दोनों को जिंदा नहीं छोड़ता। क्या कहना है भाई, वाह वाह। मैं जिसे छोड़कर तुमसे छुप कर मिला हूँ, अगर आज वो देख लेता तो शायद वो दोनों को जिंदा नहीं छोड़ता। कौनो इम्कान में 2 तरह के ही तो शोबदाबाज हैं, एक पर्दा गिराता है और एक पर्दा नहीं छोड़ता। देखिए कि आज पहली दफ़ा उससे मिलना है और एक खदशा भी है, आज पहली दफ़ा उससे मिलना है और एक खदशा भी है, वो जिसे छोड़ देता है उसको कहीं का नहीं छोड़ता। आज पहली दफ़ा, बहुत शुक्रिया, आज पहली दफ़ा उससे मिलना है और एक खदशा भी है, वो जिसे छोड़ देता है उसको कहीं का नहीं छोड़ता। पहले मुझ पर बहुत भौंकता है कि मैं अजनबी हूँ कोई,
اور اگر گھر سے جانے کا بولوں تو کرتا نہیں چھوڑتا. شعر ہے کہ لوگ کہتے ہیں تہذیب حافظ اسے چھوڑ کر ٹھیک ہے. لوگ کہتے ہیں تہذیب حافظ اسے چھوڑ کر ٹھیک ہے. ہجر اتنا ہی آسان ہوتا تو تونسا نہیں چھوڑتا. ہائے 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 ہائے. حافظ بھائی توسا کیا کہنا ہے. واہ واہ. بھرم رکھا ہے, ہاں بھرم رکھا ہے, توسا شریف. بھرم رکھا ہے تیرے ہجر کا ورنہ کیا ہوتا ہے. بھرم رکھا ہے تیرے ہجر کا ورنہ کیا ہوتا ہے. میں رونے پہ آ جاؤں تو جھرنا کیا ہوتا ہے. بھرم رکھا ہے تیرے ہجر کا ورنہ کیا ہوتا ہے. میں رونے پہ آ جاؤں تو جھرنا کیا ہوتا ہے. موت تو میری مٹھی میں رہتی ہے اس کی خاطر, اس سے بھی آگے جا سکتا ہوں مرنا کیا ہوتا ہے. واہ واہ. موت تو میری مٹھی میں رہتی ہے اس کی خاطر, اس سے بھی آگے جا سکتا ہوں مرنا کیا ہوتا ہے. میرا چھوڑو میں نہیں تھکتا میرا کام یہی ہے, لیکن تم نے اتنے پیار کا کرنا کیا ہوتا ہے. واہ واہ. میرا چھوڑو میں نہیں تھکتا میرا کام یہی ہے, لیکن تم نے اتنے پیار کا کرنا کیا ہوتا ہے. جن پر وہ آنکھیں اٹھی ہیں ان سے جا کر پوچھو ڈوبنا کیا ہوتا ہے پار اترنا کیا ہوتا ہے. واہ واہ. نہیں تھا اپنا مگر پھر بھی اپنا اپنا لگا, کسی سے مل کے بہت دیر بعد اچھا لگا. نہیں تھا اپنا مگر پھر بھی اپنا اپنا لگا, کسی سے مل کے بہت دیر بعد اچھا لگا. تمہیں لگا تھا میں مر جاؤں گا تمہارے بغیر, بتاؤ پھر تمہیں میرا مذاق کیسا لگا. تمہیں لگا تھا میں مر جاؤں گا تمہارے بغیر, بتاؤ پھر تمہیں میرا مذاق کیسا لگا. تجوریوں پہ نظر اور لوگ رکھتے ہیں, تجوریوں پہ نظر اور لوگ رکھتے ہیں. میں آسمان چرا لوں گا جب بھی موقع لگا. تجوریوں پہ نظر اور لوگ رکھتے ہیں, میں آسمان چرا لوں گا جب بھی موقع لگا. زندگی بھر پھول ہی بھجواؤ گے یا کسی دن خود بھی ملنے آؤ گے. زندگی بھر پھول ہی بھجواؤ گے یا کسی دن خود بھی ملنے آؤ گے. خود کو آئینے میں کم دیکھا کرو, ایک دن سورج مکھی بن جاؤ گے. واہ واہ. ایک دن سورج مکھی بن جاؤ گے. میں نے جو کچھ بھی سوچا ہوا ہے میں وہ وقت آنے پہ کر جاؤں گا. بھائی آپ کی نظر, میں نے جو کچھ بھی سوچا ہوا ہے میں وہ وقت آنے پہ کر جاؤں گا. تم مجھے زہر لگتے ہو اور میں کسی دن تمہیں پی کے مر جاؤں. میں نے جو کچھ بھی سوچا ہوا ہے میں وہ وقت آنے پہ کر جاؤں گا. تم مجھے زہر لگتے ہو اور میں کسی دن تمہیں پی کے مر جاؤں گا. میں خلا ہوں, خلاؤں کا نعم البدل خود خلا ہے, تمہیں کیا پتا. میں تمہاری طرح کوئی خالی جگہ تو نہیں ہوں کہ بھر جاؤں گا. میں خلا ہوں, خلاؤں کا نعم البدل خود خلا ہے, تمہیں کیا پتا. میں تمہاری طرح کوئی خالی جگہ تو نہیں ہوں کہ بھر جاؤں گا. شعر ہے کہ تو تو بینائی ہے میری, تیرے علاوہ مجھے کچھ بھی دکھتا نہیں. میں نے تجھ کو اگر تیرے گھر پہ اتارا تو میں کیسے گھر جاؤں گا. تو تو بینائی ہے میری, تیرے علاوہ مجھے کچھ بھی دکھتا نہیں. میں نے تجھ کو اگر تیرے گھر پہ اتارا تو میں کیسے گھر جاؤں گا. تیرے دل سے, تیرے شہر سے, تیرے گھر سے, تیری آنکھ سے, تیرے در, تیری گلیوں سے, تیرے وطن سے نکالا ہوا ہوں کدھر جاؤں گا. شعر ہے کہ چاہتا ہوں تمہیں اور بہت چاہتا ہوں, تمہیں خود بھی معلوم ہے. ہاں اگر مجھ سے پوچھا کسی نے تو میں سیدھا منہ پہ مکر جاؤں گا. تپتے صحراؤں میں سب کے سر پہ آنچل ہو گیا, تپتے صحراؤں میں سب کے سر پہ آنچل ہو گیا. اس نے زلفیں کھول دی اور مسئلہ حل ہو گیا. تپتے صحراؤں میں سب کے سر پہ آنچل ہو گیا. اس نے زلفیں کھول دی اور مسئلہ حل ہو گیا. اس نے باتوں باتوں میں مجھ سے کہا پاگل ہو کیا, اور پھر دنیا نے دیکھا کہ میں پاگل ہو گیا. کیا بات. ہاں وہ بھی سناتا ہوں. ذہن سے یادوں کے لشکر جا چکے, وہ میری محفل سے اٹھ کر جا چکے. ذہن سے یادوں کے لشکر جا چکے, وہ میری محفل سے اٹھ کر جا چکے. میرا دل بھی جیسے پاکستان ہے, سب حکومت کر کے باہر جا چکے. واہ واہ. شعر ہے کہ جو میرے ساتھ محبت میں ہوئی آدمی ایک دفعہ سوچے گا. جو میرے ساتھ محبت میں ہوئی آدمی ایک دفعہ سوچے گا. رات اس ڈر میں گزاری ہم نے, کوئی دیکھے گا تو کیا سوچے گا. وہ بھی سناتا. گھر میں بھی دل نہیں لگ رہا,
काम पर भी नहीं जा रहा, जाने क्या खौफ है जो तुझे चूम कर भी नहीं जा रहा। वाह घर में भी दिल नहीं लग रहा, काम पर भी नहीं जा रहा, जाने क्या खौफ है जो तुझे चूम कर भी नहीं जा रहा। रात के 3 बजने को हैं, यार ये कैसा महबूब है जो गले भी नहीं लग रहा और घर भी नहीं जा घर रहा। भी नहीं जा रहा। रात के 3 बजने को हैं, यार ये कैसा महबूब है जो गले भी नहीं लग रहा और घर भी नहीं जा रहा। धूप पड़े उस पर तो तुम बादल बन जाना, अब वो मिलने आए तो उसको घर ठहराना। धूप पड़े उस पर तो तुम बादल बन जाना, अब वो मिलने आए तो उसको घर ठहराना। तुमको दूर से देखते देखते गुजर रही है, मर जाना पर किसी गरीब के काम ना आना। बहुत, हाँ, ये वो वाले जो हमारे सब कॉन्टिनेंट के मसाइल हैं वो वाले शेर सुना रहा हूँ। नहीं, बहुत बहुत मजबूर होकर मैं तेरी आंखों से निकला, खुशी से कौन अपने मुल्क से बाहर रहा है। बहुत मजबूर होकर मैं तेरी आंखों से निकला, खुशी से कौन अपने मुल्क से बाहर रहा है। गले मिलना ना मिलना तो तेरी मर्जी है, लेकिन तेरे चेहरे से लगता है तेरा दिल कर रहा है। दिल कर रहा है। कैसे उसने ये सब कुछ मुझसे छुपकर बदला, चेहरा बदला, रास्ता बदला, बाद में घर बदला। मैं उसके बारे में ये कहता था लोगों से, मेरा नाम बदल देना वो शख्स अगर बदला। वाह वाह। मैं उसके बारे में ये कहता था लोगों से, मेरा नाम बदल देना वो शख्स अगर बदला। डॉक्टर साहब शेर देखिए डॉक्टर साहब, वो भी खुश था उसने दिल देकर दिल मांगा है। वो भी खुश था उसने दिल देकर दिल मांगा है। मैं भी खुश हूँ मैंने पत्थर से पत्थर बदला। वाह वाह। वो भी खुश था उसने दिल देकर दिल मांगा है। मैं भी खुश हूँ मैंने पत्थर से पत्थर बदला। मैंने कहा क्या मेरी खातिर खुद को बदलोगे, और फिर उसने नजरें बदली और नंबर बदला। वाह वाह। रातें किसी याद में कटती हैं और दिन दफ्तर खा जाता है। रातें किसी याद में कटती हैं और दिन दफ्तर खा जाता है। दिल जीने पे माइल होता है तो मौत का डर खा जाता है। रातें किसी याद में कटती हैं और दिन दफ्तर खा जाता है। दिल जीने पे माइल होता है तो मौत का डर खा जाता है। सच पूछो तो तहजीब हाफी, मैं ऐसे दोस्त से आजिज हूँ, मिलता है तो बात नहीं करता और फ़ोन पे सर खा जाता। हम तुम्हारे गम से बाहर आ गए, हिजर से बचने के मंतर आ गए। मैंने तुमको अंदर आने का कहा, तुम तो मेरे दिल के अंदर आ गए। वाह वाह। हिजर से बचने के मंतर आ गए, क्या कहना है अभी भाई। हम तुम्हारे गम से बाहर आ गए। मैंने तुमको अंदर आने का कहा, तुम तो मेरे दिल के अंदर आ गए। एक ही औरत को दुनिया मानकर इतना घूमा हूं कि चक्कर आ गए। एक ही औरत को दुनिया मानकर, एक ही औरत को दुनिया मानकर इतना घूमा हूं कि चक्कर आ गया। कि चक्कर आ गए। नहीं आता किसी पर दिल हमारा, वही कश्ती वही साहिल हमारा। वाह। नहीं आता किसी पर दिल हमारा, वही कश्ती वही कश्ती वही साहिल हमारा। तेरे दर पर करेंगे नौकरी हम, तेरी गलियां हैं मुस्तकबिल हमारा। वाह वाह। तेरे दर पर करेंगे नौकरी हम, तेरी गलियां हैं मुस्तकबिल हमारा। कभी मिलता था कोई होटलों में, कभी भरता था कोई बिल हमारा। वाह वाह। आखिर में एक दो शेर हैं। हाँ, वो भी सुनाता हूँ, वो भी सुना। एक वरुण भाई की ज़मीन में एक तरफ में मैंने गज़ल कही, उसके एक दो शेर। जब से उसने खींचा है खिड़की का पर्दा एक तरफ, उसका कमरा एक तरफ है बाकी दुनिया एक तरफ। जब से उसने खींचा है खिड़की का पर्दा एक तरफ, उसका कमरा एक तरफ है बाकी दुनिया एक तरफ। एक तरफ तुम्हें जल्दी है उसके दिल में घर करने की, एक तरफ वो कर देता है रफ्ता रफ्ता एक तरफ। वाह वाह। एक तरफ तुम्हें जल्दी है उसके दिल में घर करने की, एक तरफ वो कर देता है रफ्ता रफ्ता एक तरफ। और यूं तो आज भी तेरा दुख दिल दहला देता है, लेकिन तुझसे जुदा होने के बाद का पहला हफ्ता एक तरफ। वाह। यूं तो आज भी तेरा दुख दिल दहला देता है, लेकिन तुझसे जुदा होने के बाद का पहला हफ्ता एक तरफ। तेरी आंखों ने मुझसे मेरी खुददारी छीनी, वरना पाँव की ठोकर से कर देता था मैं दुनिया एक तरफ।
क्या बात, اور میری مرضی تھی میں زرے چنتا یا لہریں چنتا، اس نے صحرا ایک طرف رکھا اور دریا ایک طرف. کیا بات. ہاں یہ میں نے کب کہا کہ میرے حق میں فیصلہ کرے، اگر وہ مجھ سے خوش نہیں ہے تو مجھے جدا کرے. یہ میں نے کب کہا کہ میرے حق میں فیصلہ کرے، اگر وہ مجھ سے خوش نہیں ہے تو مجھے جدا کرے. میں اس کے ساتھ جس طرح گزارتا ہوں زندگی، اسے تو چاہیے کہ میرا شکریہ ادا کرے. کیا بات ہے. میں اس کے ساتھ جس واہ طرح واہ. گزارتا ہوں زندگی، اسے تو چاہیے کہ میرا شکریہ ادا کرے. بنا چکا ہوں میں محبتوں کے درد کی دوا، اگر کسی کو چاہیے تو مجھ سے رابطہ کرے. بنا چکا ہوں، بہت شکریہ، بنا چکا ہوں میں محبتوں کے درد کی دوا، اگر کسی کو چاہیے تو مجھ سے رابطہ کرے. موبائل نمبر مجھ سے مانگ لیا جائے گا. اب وہ ختم ہو گئی دوا، اب دوبارہ بناؤں گا تو آئیے. بنا چکا ہوں میں محبتوں کے درد کی دوا، اگر کسی کو چاہیے تو مجھ سے رابطہ کرے. میری دعا ہے اور ایک طرح سے بد دعا بھی ہے، خدا تمہیں تمہارے جیسی بیٹیاں عطا کرے. واہ واہ. بھری دنیا میں، آخر پہ وہ جو چیزیں آپ سننا چاہتے، بھری دنیا میں کوئی ہے جسے اپنا سمجھتے ہو. بھری دنیا میں کوئی ہے جسے اپنا سمجھتے ہو. تمہیں خود بھی سمجھ آتا ہے خود کو کیا سمجھتے ہو. بھری دنیا میں کوئی ہے جسے اپنا سمجھتے ہو. تمہیں خود بھی سمجھ آتا ہے خود کو کیا سمجھتے ہو. تمہیں ہر ایک سے شکوہ ہے، تمہیں کوئی نہیں سمجھا. برا مت ماننا، تم بندے کو بندہ سمجھتے ہو. میرے ہاتھوں میں ورنہ کیا نہیں تھا. ڈاکٹر صاحب کی غزل ہے. میرے ہاتھوں میں، میرے ہاتھوں میں ورنہ کیا نہیں تھا، تیری آنکھوں پہ رکھ سکتا نہیں تھا. کیا بات. میرے ہاتھوں میں ورنہ کیا نہیں تھا، تیری آنکھوں پہ رکھ سکتا نہیں تھا. تیرے ماتھے میں کیا سندور بھرتے، بدن میں خون کا قطرہ نہیں تھا. تیرے ماتھے میں کیا سندور بھرتے، بدن میں خون کا قطرہ نہیں تھا. چلو نام اور شکلیں تو الگ تھیں، مقدر بھی تیرے جیسا نہیں تھا. وہ دشمن گھر بھی آ جاتا تھا میرے، اسے مجھ سے کوئی خطرہ نہیں تھا. وہ دشمن گھر بھی آ جاتا تھا میرے، اسے مجھ سے کوئی خطرہ نہیں تھا. میرے پیش نظر کچھ بستیاں تھیں، میں دریا تھا مگر بہتا نہیں تھا. میرے پیش نظر کچھ بستیاں تھیں، میں دریا تھا مگر بہتا نہیں تھا. ہمارے گھر میں تھی بیلوں کی جوڑی، ہماری پشت پر بستہ نہیں تھا. ہمارے گھر میں تھی بیلوں کی جوڑی، ہماری پشت پر بستہ نہیں تھا. ذرا سی آنچ کی حافی کمی تھی، وہ میرا تھا میرا اپنا نہیں تھا. ذرا سی آنچ کی حافی کمی تھی، وہ میرا تھا میرا اپنا نہیں تھا. اور آخر پہ جو آپ سنیے گا کہ اسی جگہ پر جہاں کئی راستے ملیں گے، پلٹ کے آئے تو سب سے پہلے تجھے ملیں گے. اسی جگہ پر جہاں کئی راستے ملیں گے، پلٹ کے آئے تو سب سے پہلے تجھے ملیں گے. اگر کبھی تیرے نام پر جنگ ہو گئی تو ہم ایسے بزدل بھی پہلی صف میں کھڑے ملیں گے. اگر کبھی تیرے نام پر جنگ ہو گئی تو ہم ایسے بزدل بھی پہلی صف میں کھڑے ملیں گے. تجھے یہ سڑکیں میرے توسط سے جانتی ہیں، تجھے ہمیشہ یہ سب اشارے کھلے ملیں گے. ہمیں بدن اور نصیب دونوں سنوارنے ہیں، ہم اس کے ماتھے کا پیار لے کر گلے ملیں گے. نہ جانے کب اس کی آنکھیں چھلکیں گی میرے غم میں، نہ جانے کس دن مجھے یہ برتن بھرے ملیں گے. تو جس طرح چوم کر ہمیں دیکھتا ہے آفی، ہم ایک دن تیرے بازو میں مرے ملیں. واہ واہ.